रमज़ान का महीना पूरा हुआ, आज ईद मनाई जा रही है। कल शाम को पूरे देश भर में ईद का चांद देखा गया। जयपुर की जामा मस्जिद में ईद की नमाज का एहतमाम मुख्तसर से लोगों के साथ में किया जा रहा है। यहाँ पर चंद लोग ही नमाज़ पढ़े जाएंगे। यहाँ के जो ज़िम्मेदारान हैं वो ही नमाज यहाँ पर अदा करेंगे। इसके अलावा कहीं पर भी ईदगाह में भी नमाज के लिए मना फरमाया गया है। कहा गया है कि घरों पर ही नमाज़ पढ़ें। इसके अलावा अगर मस्जिदों में चंद लोग ही नमाज़ पढ़ें, इससे ज़्यादा लोग नमाज़ नहीं पढ़ें, क्योंकि कोरोना काल के चलते हुए ये दूसरी ईद है जबकि मस्जिदों के अंदर नमाज़ों का एहतमाम नहीं हो रहा है। चलिए अभी नमाज का वक्त है, उसके बाद में हम बात करेंगे और ज़िम्मेदारानों से पूछेंगे कि नमाज किस तरीके से ईद की यहाँ पर अदा की गई है और क्या क्या दुआएं मांगी गई है। जयपुर जामा मस्जिद में ईद की नमाज की अदायगी की गई। सुबह 6:15 बजे नमाज के लिए लोग खड़े हुए। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में नमाज की अदायगी हुई। नमाज कारी मोहम्मद ने अदा करवाई। खुतबा के बाद में दुआ की गई और ईद मिलने से गुरेज करके लोगों ने दूर से ही ईद मुबारक पेश की। जामा मस्जिद के पेशवा मुफ्ती सैयद अमजद अली को सभी ने अपने अंदाज में ईद मुबारक पेश की। जी जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहली तो अल्लाह का हम शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक के हमें 30 रोज़े रखवाए और बहुत अच्छे तरीके से खुशी के साथ ईद मैसर फरमाई। अल्लाह ताला अपनी इन नेमतों में इजाफ़ा फरमाए। साथ साथ दुख और तकलीफ़ की बात यह है कि जिस तरह पहले इज्तिमाइयत के साथ नमाज़ें अदा होती थी, ईद की 2 साल से ये मौका नहीं मिल पा रहा है। इस कोविड-19 की वजह से ये बीमारी और वबा फैल रही है और इस साल तो बहुत सख्त रुख इख्तियार की हुई है। हमने दुआ भी की है और मज़ीद हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो है इस बीमारी से और इस वबा से हमारी और पूरी इंसानियत की और हमारे मुल्क की पूरी अल्लाह हिफाजत फरमाए और इस बीमारी को दूर फरमाए। इसके साथ साथ फिर भी बहरहाल ईद का खुशी का दिन है, इसलिए मैं अपनी तरफ से और हमारी पूरी जामा मस्जिद की इंतज़ामिया की तरफ से सबको ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला सबको ईद की खुशियाँ मुबारक फरमाए। हमें चाहिए कि आइंदा भी इस बीमारी से हिफाजत के लिए कोई दवा तो है नहीं, एहतियाती असल इसकी दवा है, लिहाजा पूरी दूरियां इख्तियार करें, मजमों से और भीड़ भाड़ से अपने आप को बचावें, अपने घरों में रहें, बग़ैर किसी सख्त ज़रूरत के घर से बाहर ना निकलें। और गवर्नमेंट ने और बहुत इस वक्त में प्रशासन ने हमारा बहुत अच्छा कोऑपरेट किया है रमज़ान मुबारक में और ईद के मौके पर। अल्लाह उनको तरक्की नसीब फरमाए। हम दुआ भी करते हैं और मैं तमाम हमारे मुसलमान भाइयों से गुजारिश करूँगा हम भी उनके लिए बहुत कोऑपरेट करें और उनका पूरा ख्याल रखें और जो कानून गवर्नमेंट ने बनाया है उसका पूरा पालन। सही है कि जो 30 रमज़ान जो पूरे इबादत करने के बाद हमें आज इस नमाज की खुशी में जितनी खुशी मिली, लेकिन खुशी के साथ साथ दुख इस चीज़ का था कि आज पूरा मुल्क नहीं, पूरी दुनिया इस कोविड-19 में जिस तरह से उनके हालात बने हुए, जिस तरह से जिन घर में मौतें हुई हैं, जो यहाँ दुनिया छोड़ के जा चुके हैं, उन घरों के दुख दर्द को हम पहचानते हैं। लेकिन जिस तरह से हमारे स्टेट में हमारे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी जिस तरह हमारे आवाम के लिए जिस तरह से खिदमत, यहाँ के डॉक्टर्स, पुलिस प्रशासन, मीडियाज़, जो अन्य जो कर्मी जिस तरह का जिनका जो एक आम आदमी का जो सहयोग बन पा रहा है, हर इंसान कंधे से कंधा मिला करके आज जिस तरह से इंसानियत को बचाने का काम कर रही है, ये ही हमारी ईद की सबसे बड़ी खुशी है कि इंसानियत को बचाना ज़रूरी है। इंसान बचेगा तो हमारा मज़हब भी बचेगा। अगर इंसान इस कायनात से चला जाएगा तो हमारा मज़हब किसी के काम नहीं आएगा। इसलिए हम सब मिलके इस कोविड के समय में इस इंसान को बचाने का काम करें। सरकार की गाइडलाइन को मद्देनज़र रखते हुए हम हर आदमी इस सरकार की जिस तरह की जो व्यवस्थाओं में हमारा हाथ बढ़ा सकते हैं और कम से कम अक़लियत के लोगों को कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से रमज़ान शरीफ में प्रशासन का सहयोग किया, उससे ज़्यादा हम उम्मीद करते हैं कि कोविड में जितनी मदद हो इंसान को बचाने की और एक आपका इस्लाम का पैगाम देने की, भाईचारे की, हम सब मिलके इस हिंदुस्तान के इस तिरंगे की इस लाज के साथ हम हमारी कौम, हमारा मुल्क, हमारी एकता और अखंडता के लिए जिस तरह से इस्लाम माना जाता है, हम हर इंसान को बचाने का काम करें और भाईचारे का पैगाम दें कि जिसमें ना हिंदू है, ना मुसलमान है, सिख है, ना ईसाई है, ना जैन है। हर मज़हब हमारा ही हमारा राष्ट्र है, हमारा मुल्क है, इसकी हिफाजत में हमारा सहयोग हो, यही इस्लाम है। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करते हैं कि 30 रोज़ों के बाद में आज ईद का ये दिन हमें नसीब हुआ। इस मुबारक मौके पे हम उन लोगों के साथ हैं जिन्होंने कोविड की महामारी में अपनों को खो दिया।
ان کے دکھ میں ہم برابر کے شریک ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں پاک پروردگار کہ ان کو تو صبر جمیل عطا فرما. اور اللہ سے اس موقع پہ یہ دعا ہے پاک پروردگار پوری دنیا سے اس کووڈ نام کی بیماری کو ختم کر دے. ہم اتنے مضبوط نہیں ہیں اللہ کہ ہم آزمائش کے لائق نہیں ہیں، تو ہماری آزمائش کو چھوڑ کر اور ہمیں معاف فرما اور پروردگار اس بیماری کو جلد سے ختم کر. جہاں تک اس کووڈ کے زمانے کا تعلق ہے، سب لوگوں نے اس عظیم ملک ہندوستان نے ایک مثال پیش کی ہے. مختلف مذاہب کے لوگ یہاں پر رہتے ہیں، انہوں نے شانہ بشانہ کندھے سے کندھا ملا کر جس طرح سے ایک دوسرے کا ساتھ دے کے اور اس مہاماری سے لڑے ہیں، اس سے ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تو ہماری اس ایکتا کو دیکھ کے راضی ہو جائے، اس بیماری کو ختم کر دے. ایڈمنسٹریشن کے شکر گزار، مشکور اور ممنون ہیں. ہمیں NGOs کے، ان سوشل ورکرز کے، ڈاکٹرز کے، پولیس ڈپارٹمنٹس کے، انہوں نے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا، ان سب نے ایک جٹ ہو کر کام کیا اور ہم لڑتے آ رہے ہیں اور امید ہے کہ بہت جلد انشاءاللہ اس سے نجات پالیں گے. جیسا کہ ایڈمنسٹریشن کے انسٹرکشن تھے اس کے مطابق آج جے پور شہر جامع مسجد کے اندر مختصر لوگوں نے نماز ادا کی. ہمارے امام جناب سید امجد علی صاحب نے اپنی تقریر میں، اپنے خطبے میں اور اپنی دعاؤں کے اندر پوری دنیا اور پورے عالم کے لیے دعا کی. اللہ سے ہم پھر بار بار یہی دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہماری آزمائش نہ لے اور اس بیماری سے ہمیں نجات دلا. ہم آئندہ بھی یہ یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ ایڈمنسٹریشن کا مکمل طور پہ ہم ساتھ دیں گے اور ہم شکر گزار، مشکور اور ممنون ہیں. جو گائیڈ لائن انہوں نے دی ہم نے اس کو فالو کیا اور اگر ہم سے کہیں کوتاہی ہوئی تو ہم اس میں سدھار لانے کی کوشش کریں گے. عوام سے آپ کے ذریعے یہ اپیل کرتے ہیں کہ ہم بہت اچھے طریقے سے، جیسی گورنمنٹ ہم سے چاہتی ہے، جس طرح کا تعاون چاہتی ہے، ہم مدد کریں ایک دوسرے کی اور ہم اس بیماری سے نجات پانے کے لیے ایک جٹ ہو کر اس کا مقابلہ کریں. میں نعیم الدین قریشی، صدر جامع مسجد. جیسا کہ جامع مسجد کی ایک عظمت اور معیار رہا ہے کہ جے پور کی جامع مسجد سے کوئی بھی بات کی جاتی ہے وہ اپنے آپ میں ایک قابل فخر اور قابل عظمت والی بات ہوتی ہے کہ تمام جے پور کے لوگ اس کو فالو کرتے ہیں. جے پور کی جامع مسجد میں آج آپ نے جو دیکھا ہے کہ عید کی نماز ادا کی گئی ہے، آج ہی فزیکل ڈسٹینس اور سوشل ڈسٹینس کو مینٹین نہیں کیا گیا ہے. یہاں 5 وقت کی نماز جو ہوتی ہے وہ فزیکلی اور سوشل ڈسٹینس کو مینٹین کرتے ہوئے ہوتی ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں جگہ جگہ ٹیپ کے نشان ہیں، ڈسٹینس کور بنایا گیا، دور جا نمازیں ہیں. اس بات کے لیے یہاں انتظامیہ کمیٹی بہت ہی غور و فکر کے ساتھ کام کرتی ہے اور ہمارے اس مسجد کے خطیب امام جناب مفتی امجد علی صاحب کا ہر بیان میں یہ دعا ہوتی ہے کہ اللہ اس کورونا وائرس سے، اس وبا سے، اس بیماری سے اس پورے ملک کو محفوظ رکھے. چاہے اس میں ہمارے مادر وطن بھائی ہندو صاحبان بھائی ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، 36 قوم ہو، سب کے ساتھ میں رعایت کا معاملہ ہو اور اس طرح کی بلا اور وبا بیماریوں سے نجات ملے. ہاسپٹلس کے جو حالات چل رہے ہیں اس کو لے کے اسپیشلی جمعۃ الوداع میں بھی دعا ہوئی، اسپیشلی آج عید کی نماز میں بھی دعا ہوئی اور ہر وقت تراویح میں یہ دعا رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں امن و امان رکھے اور حفاظت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ میں تمام جان اور مال کی عزت آبرو کے اللہ حفاظت فرمائے. یہی ایک میسیج جامع مسجد کی سرزمین سے دیا گیا اور یہی میسیج ہم اپنے اعتکاف کی طرف سے، ہم نے یہاں اعتکاف کیا، ہم اپنے تمام ساتھیوں کی طرف سے دینا چاہتے ہیں کہ دعاؤں کے ساتھ میں اہتمام کر کے ہم نے اس چیز کے لیے خاص پیروی کی کہ اللہ کی بدھائی، عید مبارک. سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، ماسک پہنیں، بغیر وجہ گھر سے نہ نکلیں. ہیپی جامع مسجد کے اندر عید الفطر کی نماز پڑھی گئی. یہاں پر بہت ہی اہتمام کے ساتھ میں نماز پڑھی گئی، پوری سرکاری گائیڈ لائن اور پوری سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ میں نماز ادا کی گئی. ہم نے یہاں کے ذمہ داروں سے بات کی، انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے نماز کی ادائیگی. خاص طور سے یہاں جو امام ہے جامع مسجد مفتی سید امجد علی صاحب، انہوں نے کورونا وائرس کی ختم کے لیے دعا کی اور ان سے دعا میں اللہ تعالیٰ سے یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو ختم کرے اور پورے ملک میں کیا پوری دنیا میں امن و امان قائم ہو. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی میسج دیا ہے کہ جس طریقے سے پرشاسن نے، شاسن نے ہم لوگوں کو سہولتیں مہیا کروائی ہے، ہماری ذمہ داری بنتی ہے، انسانی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہماری قومی ذمہ داری بھی یہی ہے کہ ان کی ہم پوری طریقے سے مدد کریں اور اپنے بلا وجہ باہر نہ نکلیں، گھروں میں رہیں، سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ میں ماسک لگا کر رہیں. یہی دعا کے ساتھ میں عید الفطر کی نماز کی ادائیگی کی گئی. ڈاکٹر اسماعیل، عوام انڈیا سے.